अस्सलामु अलैकुम सुबह खैर आदाब तोह सारनी दोस्तन हिंज वच वंज खुश आवे तुहंदिस मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK अंदर यह वमेद सन जो तुम सारी दोस्त ऐसो बखैर आफियत बसेहतो सलामत तो सोन दुआ त रोज अंद अंद सेहत खतरे गथ करान अव वख तिकाज कि वनकनिक युस जन मौसमी सूरत हाल वुछान अत मज कह और सास जुकाम तप यह तकलीफ ऐसो तुम आम बोजान आम पे लबन तो मानि आवाज सह तुह वनुक ताम यह अंदाज गोमुत वन यह अंदाज गो बिल्कुल ती खबर नाज़रीन मोहतरम याद मा पेवान मज कि सान गरन अंदर नान कहव बनावान पत तम तथ मज अलग अलग मसाल त्रावान यम जन तम मुख्तलिफ मसाल तिमन मेडिसिनल वैल्यू अगर न तम यकदम फर्क गहे ना मगर तव पत तो सह इंस्टेंट रिलीफ हिू मिलान बासान कि क्या तान चो मगर वनकन किस यथ जदीद दौरस मज या दवा बोतल जार पार पेवान कर कि वन तुल तो थप छन तुलान मगर कह प्रानो वोनमुत जू और तो जहान और यम सात इंसान ठीक अमिस पानस अंद पक सोरे क्या ठीक बासान वन मामूली यह रस बासान सेहतस अमिस सोरे ददवन बासान तव मोख आव यह वन कि सेहत हसा बड़ दौलत अमिच पज अस सारनी कदर कर तो अमुक इंसान कित कन अंदाज लगावान यम सात इंसान बेमार आसान सान तरफ यह दुआ कि अल्लाह ताला थन अस सारनी पन्निस हिफ्ज़ो अमानस अंदर तो बे यम बेमार अस्पतालन अंदर गरन अंदर तिमन सारनी शिफा आमीन या रब्बल आलमीन प्रोग्राम पकनाओ ब्रो अजकिस प्रोग्रामस में शर्फ मेज़बानी हासिल बह तुज मेज़बान इकरा आखुन तो प्रोग्रामस में शरीक मेज़बान मे लर लोर वनकस नफीसा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम नफीसा तु छुआ ठीक बुशस अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ना उम्मीद बिल्कुल वो तो दिख रहा है और उम्मीद ये है कि नाज़रीन हमारे जो देख रहे हैं वो भी ठीक ही होंगे, अपनी सेहत का ख्याल रख रहे होंगे। इकरा जो आपने बात की ना इस टाइम पे मौसम की वजह से तो काफ़ी खराबियां होती रहती है, मतलब बीमार होते रहते हैं एंड चाहकर भी हम नहीं कर पाते कुछ। इसको तक प्रिवेंशन करो, हम अपने आप को ढक के रखे, बाहर निकल रहे हैं, मास्क लगा रहे हैं, मफलर लगा रहे हैं, मगर फिर भी हो जाता है बिकॉज़ दिस इज सीजनल, ये हो जाता है। लेकिन इसके अलावा भी बहुत पहलू सेहत के होते हैं। हम क्या करते हैं ना, हमारे जहन में एक चीज़ है कि सेहत का मतलब मेडिकल या डॉक्टर्स का मतलब इतना ही है कि जब इंसान बीमार हो जाता है और उसके बाद वहाँ पे फिर ठीक हो जाएंगे, दवाई खाएंगे। लेकिन हमें बाकी पहलू में इस चीज़ का ध्यान रखना है कि वहाँ पहुँचने से पहले हमें कौन से प्रिवेंटिव मेजर्स लेना है, क्योंकि मेडिकल में ये भी बताया जाता है कि प्रिवेंशन सबसे ज़्यादा बेटर रहता है। एंड उसके लिए हमें क्या करना है ना, हम जैसा कि अक्सर ये बोलते रहते हैं अपने प्रोग्राम के माध्यम से कि हमें अपने सेहत के लिए वो मेजर्स लेने हैं, वो लाइफस्टाइल अपना ऐसा बनाना है कि हम उस स्टेज पर ना पहुंचे। अब कुछ चीज़ें तो हम चाहकर भी नहीं टाल पाते, जैसे कि ये हमने बात की सीजनल चेंजेस की, लेकिन बाकी जो हम आजकल देख रहे हैं लाइफस्टाइल की से रिलेटेड कितनी प्रॉब्लम्स हो रही है, जिसमें सबसे पहले हम कहें तो डायबिटीज पीक पे है, थायराइड पीक पे है, PCOS पीक पे है, ब्लड प्रेशर होना। तो ये चीज़ें 110% हमारा जो है लाइफस्टाइल डिजीजेस है। डॉक्टर्स बता रहे इट इज जस्ट बिकॉज हमारा लाइफस्टाइल चेंज हो गया। जैसे आपने बोला कहव इस गरन मज चवान तो अस प्यारुन कि ये बेमार गसा अम दो कहव चोन अस चीज़ कंटिन्यूसली रोजाना मतलब इनको पीते रहना है। हमें वेट अगर हम करेंगे ना कि जिस दिन बीमार होंगे उस दिन वो उस टाइम के लिए हमारा गला ठीक करेगा। ये दुहै चमक अस वात वे न तोर तम अस वुछान लुकन पत प्रॉब्लम गसान कि सेहत मुतलिक तिम ये खेवान यह जड़ी बूटी हु जड़ी बूटी, मगर सो जड़ी बूटी तम विज काम करान किया। सो जड़ी बूटी कर काम ये गोड पे सो पन्ने बॉडी मज अख प्रॉपर नरिशमेंट रोजा दिवान। तो यही मेरी उम्मीद है और यही मेरी आप सबसे गुजारिश है कि बीमार होने का वेट ना करें, उससे पहले ही उन मेजर्स का जो है ना आप अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करें ताकि आपकी सेहत खराब होने से बच सके। बिल्कुल, मगर शीन पे न सिर्फ चलाए कलान मकलियो मगर शीन मतलब बस मानो लिटरली तरसे मुझ की बुकार मैं देख रही हूँ पिछले साल की फोटोग्राफ्स जनवरी की, 1 साल 2 साल पीछे की बर्फ से भर कर है और इस साल कहीं बर्फ ही नहीं है। और ये भी तो हमारी ही वजह से है। हमने क्या किया अपने एनवायरनमेंट के साथ, हमने
पूरी तरह से तबाह कर दिया. अब हम चाहकर भी शायद कुछ नहीं कर पाएंगे. यही वेट करना है कि शायद मैं वुछवशीन या शायद दुआ ही कर सकते हैं अल्लाह ताला से. वुछुन टाइम नेबर छुन शायद वुछ नहीं. तो दुआ ही अभी कर सकते हैं कि हमारे कश्मीर की रौनक, हमारे कश्मीर की खूबसूरती वापस लौट आए. हमारा जो ये रहमत है हमारे लिए, बर्फ बारिश रहमत है, वो हमारे कश्मीर तक वापस पहुंच जाए. और हमारा स्पेशली मैं ये देखकर हैरान हो गई कि कहीं बर्फ नहीं है. छोड़े श्रीनगर में, श्रीनगर से बाहर भी प्लेन्स में ना हो, लेकिन बालाई इलाकों में तो बिल्कुल वहाँ भी नहीं हो रही है. गुलमर्ग भी नहीं. मैंने परसों गुलमर्ग की जाहिर सी बात है, गुलमर्ग जो है विंटर्स में सयाह दूर दराज इलाके से आते, क्यों बर्फ देखने के लिए, लेकिन है ही नहीं. मैंने कुछ तस्वीर देखी परसों, में शॉक हो गई कि क्या ये सच में जनवरी का गुलमर्ग है. तो हमें इस चीज पे बहुत ध्यान देना चाहिए कि हमें अभी जो हमारे तक है, जो स्टेप्स हम ले सकते हैं उन्हें ज़रूर ले, और अपने इर्द गिर्द के माहौल का हमें बहुत ख्याल रखना है. छोटे से छोटे स्टेप्स आप अपने घर से ले ताकि वो ठीक रहे और अच्छे से हम अपना जो हमारा नेचुरल एनवायरनमेंट है उसको प्रिवेंट कर सके. पक विद ब्रो. बिल्कुल पका ब्रो. अब हमारे नाज़रीन ज़रूर इंतज़ार कर रहे होंगे कि आज के प्रोग्राम में उनके लिए कौन सी मौसीकी की हमने जो है डाली रखी हुई है. तो हमारे पास आज कैलाश मेहरा जी की आवाज़ में खूबसूरत सा नगमा है, आप ज़रूर देखिए, और उसके बाद आज के मेहमान की आपसे मुलाकात हम ज़रूर कराएंगे. राज हम सागर
शिकायत लुकन हिंज मकर नौजवानों कर पद पन्नु जिगर नौजवानों ची वहम प्योमुत हुतारियम हुमारियम अथ छाय पन्ने मडर नौजवानों शिकायत लुकन हिंज मकर नौजवानों अजकिस यथ प्रोग्रामस मंज यम जन सन मेहमान वनकनस स्टूडियोस मंज बनफसो नफीस तशरीफ फरमा यह सानू कोमुक सो नौजवान यमस मुतलिक आज यथ प्रोग्रामस मन जान लबित तमाम दिलशाद गछन कि यम माज वुछान ना यम करन दुआ खर तो यम जन नौजवान वनकनस वुछान यम लबन सबक यम किन कि यम जन सन मेहमान यमो कम वस मज तैसा अचीव कोर्मुत तह हासिल कोर्मुत यमुक वारिया नौजवान ख्वाब थावान तो वारिया नौजवान तम सोचान यथ वस मज क्या करो। खैर आज जो हमारे नौजवान दोस्त प्रोग्राम में तशरीफ फरमा है वो पेशे से आर्किटेक्ट है, शौक से वो मुसन्निफ है, तर्जुमाकार है। इसके अलावा काफ़ी वक्त तक वो एक मकामी अखबार के साथ मुंसलिक रहे, बहसत कॉलमिस्ट वहाँ लिखते रहे और वही वजह रही कि हमारे यहाँ जम्मू कश्मीर फिक्शन राइटर्स गिल्ड की जब बुनियाद पड़ी तो उसमें उन्होंने खासा रोल अदा किया। इतना ही नहीं बल्कि उन्होंने आला तालीम हासिल करने के लिए जब बार कदम रखा तो बैरूनी ममालिक तक सफर कर गए और बड़ी बड़ी कॉलेजेस बड़े बड़े यूनिवर्सिटीज में उन्होंने दाखिला लिया और बड़ी स्कॉलरशिप से भी उन्हें नवाजा गया। मैं सब कुछ नहीं कहूंगी, हमारे साथ जो मेहमान हैं वही बाकी किस्सा सुनाएंगे। हमारे साथ है ताहा मुगल। ताहा, वालेकुम अस्सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया हमारी दावत कबूल करने के लिए, यहाँ आने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया इकरा, नफीसा और वो सब लोग दूरदर्शन की टीम से जिन्होंने मुझे बुलाया। तो मुतलिक इसके बुनियादी जान थावान तिकेज कि प्रोग्राम ब्रोह कर कत मगर सन नाजरीन वनकस वचान अत मज के नौजवान के यम जन हेको वन सन पेरेंट्स तो तम तछान जान कि ताहा मुगल यम नौजवान दोस्त वनकस अस प्रोग्रामस मज तशरीफ फरमा यम कत पे तालीम और तरबियत यु जन मामल अमुक आगाज कत पे गो। बहुत HMT श्रीनगर रोजान तति जामुत बह पत्थर मस्जिद श्रीनगर बिजती बह शहर खासुक बट बस नमतस मज आमुत एज हैपन विद मेनी पीपल इस गई पत हुकुन डाउन टाउन त्रेवित यू नो। तो HMTS मज गई तरबियत बचपना वगैरह वहीं पे गया। इनिशियल तालीम कर मिंटू सर्कल स्कूल उस आसान तिमन दुहन राजबाग बिफोर इट वाज शिफ्टेड टू गोगजी बाग तत करियो में 10th तान तालीम तो तम पत गोस बह बिस्को स्कूल लाल चौकस मज तो सह में इनिशियल एजुकेशन सफर। अच्छा ठीक, ये वन जिक्र करान कि अस सिर्फ अख शख्सियत कह जन शख्सियत अस प्रोग्रामस मज अमि शख्सियत वारिया पहलू आर्किटेक्ट तुम मुसन्निफ तर्जुमाकार अमि अलाव आर्टिस्ट अत मुतलिक दीतो अस बुनियादी जान कि यह जन आर्किटेक्ट तुह बनु ख्वाब वुच यह कर वुच यह कित कन गो जहनस मज कित कन आई ख्याल। आर्किटेक्ट बनुक मज मे ख्वाब कह अलबत्ता मे याद वो 11th क्लासस मन बिस्को स्कूल डॉक्टर रफीक खान तम अंग्रेज पोइट्री पर्नावान तो पोइट्री क्लास मज मे मज लगान तो युथ पोइट्री पर्नावान तो बह कॉपी पथ किन दिवान रिखा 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 तो अम वुचनस बह अम कोर मे रूब दोपन क्या करान रोटनस तो अम खुलो मे कॉपी तो बड़ काइंड नफर वारिया असल नफर दोपन क्या करान तो अतनस बह खरील करान कह बह रिख विख दिवान दोपन तुझे शौक ड्राइंग हूँ। अच्छा ये इंटरेस्टिंग कत कि बहुत 17 वुहर तम सात तो बहुत रिख दिवान मगर रिखन मज बह मकान बनावान दोपन तुझे शौक मकान बनावनुक दोपन ना बहुत इथे कन बनावान दोपन अगर मे शौक तो पोइट्री क्लास मज क्या तेल बनावान अत मे जवाब कहें तो बह गोस मतलब बह गोस ना बस दपान अम क्या कोर मे रूब अम क्या कोर नबर उस्ताद तो गोस प्योन तो अमज वो मे तमी सात दोपन ऐ खबर आर्किटेक्चर कह प्रोफेशन यह टीचर वन ऐ पाई ऐ कि एज अ प्रोफेशन यूज कर। अच्छा
بہ کر بے انسسٹ کہ اگنورنس اس ییتہ زیادہ کہ مے خبری پروفیشن تو مے دوپ سہ کت کن بنن دوپن ژےٚ چھُنہٕ کِہیٖنۍ کَرُن تہٕ ژےٚ چھُے ایگزام دیُن انجینئرنگ ایگزام چھُے ژےٚ دیُن تہٕ تتھ منٛز ہیٚککھ ژٕ یہِ چیٖز کٔرِتھ بہٕ گوس گرٕ آس بہٕ شامس تہٕ بہٕ چھُس ونان مےٚ چھِ پاے مےٚ کیٛاہ چھُ کَرُن سۄ ٲس اینلایٹنمنٹ اکھ تہٕ تِتھ کٔنۍ لٔج مےٚ پاے کہِ بہٕ ہیٚکہٕ یہِ بٔنِتھ یا مےٚ چھُ تھوڑا شوق پانس ٲسٕم نہٕ خبرا کینٛہہ. یہ کوتا انٹرسٹنگ ہے نا. اور میرے لیے بھی جاننا میں کیا آپ کو بتاؤں کہ پہلی مرتبہ میں نے اس طرح سے یہ بات سنی کہ آپ پوئٹری کلاس میں تھے لیکن بنا کچھ اور رہے تھے اور وہی ایک ڈائریکشن ملی. یہی تو ہوتے ہیں نا, ڈاٹس بنا کے ہوتے, بس انہیں کنیکٹ کرنا پڑتا ہے. خیر مزید بات چیت ہم اسی طرح سے جاری رکھیں گے, لیکن فی الحال ہم رکیں گے ایک وقفے کے لیے. ناظرین محترم ایک وقفہ لے لیتے ہیں, کمرشل وقفہ, جلد حاضر ہوں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ارے عادل نے یہ نیا گھر بنانے کے لیے کون سا وقت چنا ہے؟ اتنی سردی میں تو سیمنٹ سیٹ ہی نہیں ہوگا. میں تو اپنے بابا کے نقش قدم پہ چل رہا ہوں, غلط کیسے ہو سکتا ہوں؟ ہم نے اپنا یہ پرانا گھر بھی سردیوں میں ہی بنوایا تھا, دل سے, اور خائبر او پی سی سیمنٹ سے. بس ایک ہی سیمنٹ ہے جو سردیوں میں بھی مضبوط پکڑ دیتی ہے. او پی سی گریڈ 53 والا خائبر سیمنٹ. گھر ہو یا ڈیم, بلڈنگ یا دکان, سردیوں میں بھی اپنے سپنے بناؤ دل سے. خائبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. ڈیجیٹل بینکنگ کا ہے زمانہ, ٹائم ہے بچانا. ڈیجیٹل بینکنگ ہے آسان, کرو چاہے کوئی بھگتان, کسی وقت بھی کہیں بھی, سیف ہے, فاسٹ ہے, ہر پیمنٹ انگلیوں پر سیٹ ہے. لین دین کے ہیں آپشنز کئی, آئی ایم پی ایس, NEFT, UPI بھی. 24 گھنٹے کرتے یہ کام, پیمنٹ آسان اور رہے آرام. RBI کہتا ہے جانکار بنیے, چوکنے رہیے. کشمیر, ایک نام, ایک احساس, جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں, مہمان نوازی کے ذائقے میں, موسیقی کی کشش میں, اور ہر گھر کی ہر دیوار میں, جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے, اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. KYC اپڈیٹ کرنا ہے, نہیں تو اکاؤنٹ اور ATM کارڈ بلاک ہو جائے گا. ہوشیار, ہوشیار, 2.5 کروڑ کا انعام مجھے. دیکھیے انجانے کالز, فرضی ای میلز, لنکس اور جعلی ایپ سے اپنا پن, OTP, پاسورڈ کبھی بھی کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں. آپ رہیں گے باخبر تو نہیں نقصان کا ڈر. RBI کہتا ہے جانکار بنے, چوکنے رہیں. گٹہِ منٛز زن یی زُن گاش, اسہِ روٗزِن پگہٕچ آش. أسۍ رِشتن برہو گۄڈ, أسۍ پکھن کڑہو واش. سیمٹیک سیمنٹس, رشتن ہٕنٛز مضبوط عمارت. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے پروگرام گڈ مارننگ جین کے, اور آج کے پروگرام میں ہمارے ساتھ ہمارے گیسٹ تشریف فرما طاہا مغل صاحب, جو کہ ایک آرکیٹیکٹ ہے. طاہا, آپ نے بتایا کہ آپ 11th میں تھے اینڈ آپ کے ٹیچر نے, انہوں نے دیکھ لیا کہ آپ کس ڈائریکشن میں جا سکتے ہیں. کہتے ہیں نا ہیرے کی پہچان ایک جھوری کوئی ہوتی ہے, تو انہوں نے سمجھ لیا, انہوں نے آپ کو بتا دیا, آپ کی لائف کا وہ یوریکا مومنٹ بن گیا. اب آپ گھر گئے اینڈ اس کے بعد اب آپ نے ڈیسائیڈ کیا کہ مجھے آرکیٹیکٹ بننا ہے. کیا یہ آپ نے اسی دن ڈیسائیڈ کیا اب آرکیٹیکٹ ہی بننا ہے, یا پھر اس کے بعد آپ نے ذہن میں لیا اور اس کے بعد اس پر آپ مطلب پڑھنے لگے؟ کیسا رہا تھا پھر اس دن کے بعد آپ کی لائف جب چینج ہو گئی, واٹ واز دا نیکسٹ ڈے آفٹر اٹ؟ مے باسان آلموسٹ اوس یہ تمے دۄہ ڈیسائڈ. اوکے, اتھ ٲس اکھ پیرلل ڈائریکشن ٲس اتھ کہ بہٕ اوسُس ایکولی انٹرسٹڈ ان ناٹ entering a formal college. اوکے, مےٚ ییٚمہِ ساتہٕ گرِکیو پرٛژھ کہِ وۄنۍ کیٛاہ چھُے ژےٚ کَرُن 12th پتہٕ ٲسۍ سٲری پرٛژھان کہ انٹرنس دینا ہے, کیا کرنا ہے. یُتھُے مےٚ پرٛژھُکھ تہٕ ماے فٔسٹ ہینڈ ریسپانس واز کہ مےٚ نسا چھُنہٕ وۄنۍ فارمل کالج پرُن کینٛہہ. بہٕ اوسُس واریاہ, مےٚ اوس باسان بہٕ چھُس طوٗفان, بہٕ اوسُس غلط. تو یُتھُے آرکِٹیکچر ووٚن مےٚ رفیق صٲبن تمہِ ساتہٕ چھُ اکھ پروفیشن, اتھ اوس پروفیشن وایز خٲلی اکوے اکھ سیکنڈ آپشن, سُہ اوس مےٚ ڈاکٹر بننُک. معموٗلی, واریاہ معموٗلی چھُ, بہٕ ونہٕ یہِ 10% اوس یہِ تہٕ ہُہ اوس مےٚ 90% اِنکلِنیشن.
تو بہٕ رُچھنَس خۄدایَن ڈاکٹر بننہٕ نِش تِکیٛازِ مےٚ اوس باسان کہِ اگر ہسا بہٕ وٕچھِ خوٗن ووٗن زیادٕ ایٚکسپوجر اگر مےٚ گژھِ یہِ اوس مےٚ پننہِ جایہِ باسان کہِ یہِ گژھِ میانہِ خٲطرٕ نارملایز I did not want to normalize it. I wanted to romanticize it. اوس باسان اگر بہٕ علاج کرٕ تہٕ مےٚ باسہِ پتہٕ ہیوٗمن سفرنگ باسہِ مےٚ پتہٕ کمٕے یہِ تہِ اوس اکھ غلط پٔرسپیکٹِو وٕچھنُک تہٕ 90% یُس سُے اِنکلِنیشن اوس تہٕ I was very sure فارما وارما بوٚر تتھ اوس آسان بی ٹیکس ٹِک دیُن بیٚیہِ اوس آرکِٹیکچرس آسان ٹِک دیُن مےٚ دیُت خٲلی آرکِٹیکچرس یوت ٹِک بی ٹیک تھٲو نہٕ مےٚ سیکنڈ پریفرنس تہِ کِہیٖنۍ مےٚ باسان یہِ اوس واریاہ یہِ گوٚو پتہٕ تمی ساتہٕ ڈِسایڈ پھر آگے جب آپ نے کہا کہ فارمل ایجوکیشن تو آپ نے باقاعدہ کالجز میں جانے کا کوئی شوق ہی نہیں تھا اعلیٰ تعلیم حاصل کہاں کیا آپ نے میں گیا کالج اور وہ بہت اچھا ڈیسیجن تھا وہ اچھا ڈیسیجن تھا مےٚ حظ کوٚر پتہٕ بیچلٲرس اِن آرکِٹیکچر کوٚر مےٚ پتہٕ جیٚمہِ شری ماتا ویشنو دیوی یونیورسٹی منٛز گوس بہٕ تہٕ تمہِ پتہٕ I worked for a very long time 3-4 ؤری 5 ؤری اِنفیکٹ دِژ مےٚ پتہٕ گیپ اِن دَ فیٖلڈ کٔر مےٚ پریکٹِس ویکٹِس تمہِ پتہٕ حظ گوس بہٕ UK اِنگلینڈ پرنہٕ خٲطرٕ اہن حظ آ تتہِ کوٚر مےٚ MPhil سُہ کوٚر مےٚ پتہٕ اِنگلینڈ تہٕ تمہِ پتے گوس بہٕ پتہٕ لوٚگ دکہٕ خۄدا صٲبُن کیٛاہتانۍ تہٕ گوس بہٕ امریکہ کُن تتہِ کوٚر مےٚ پتہٕ ماسٹٲرٕس آف ساینس اینڈ ڈِزاین کوٚر مےٚ پتہٕ یہِ چھُ مطلب یہِ اوس پتہٕ وۄنۍ چھُنہ اتھ سۭتۍ سۭتۍ بیاکھ پہلو سُہ گوٚو یہ زِ جو کہ ہم نے کہا کہ بائی پروفیشن آپ ایک آرکیٹیکٹ ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ شوق سے آپ رائٹر ہے آپ ٹرانسلیٹر ہے کیونکہ آپ نے کتابیں ٹرانسلیٹ بھی کی ہے اس کے علاوہ آپ ایک مقامی اخبار کے ساتھ منسلک رہے اور کافی وقت تک آپ ان کا ایک کالم لکھتے رہے یہ شوق کتھ کٔنۍ گوٚو اتھ کُن اوسا گۄڈٕ پٮ۪ٹھے یِہوے اکھ چیٖز چھُ یُس مےٚ کانسٹنٹ اوس زندگی منٛز یہِ اوس گۄڈٕ پٮ۪ٹھ اگر ہُم آسہِ رِکھٕ تہٕ یتھ ٲس ترتیٖب ہُہ اوس اورٕ یورٕ جانگُر آسان کاغدس پٮ۪ٹھ مگر یِم ٲسۍ آرگنایزڈ لفظ مےٚ گۄڈٕ پٮ۪ٹھ تہٕ مےٚ چھُ یاد کہِ مےٚ باسان گۄڈنِچ نظم ایٹمپٹ کٔرمٕژ ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ دٔہمہِ جماژ منٛز اوسُس تہٕ یہِ اوس کنٹِنیوسلی مےٚ آسان رایٹنگ اِن دَ انفارمل سینس اوس مےٚ آسان بہٕ اوسُس نہٕ زٕہٕنۍ یاد کران کینٛہہ یُس سکوٗلس منٛز اوس آسان پرُن بہٕ اوسُس آسان خبر کیٛاہ کیٛاہ پران تہٕ پتہٕ لیکھان پانے پننہِ لینگویج منٛز تہٕ بہٕ ہٮ۪کہٕ ؤنِتھ کہِ سُہ اوس گۄڈٕ پٮ۪ٹھ کہانی لیکھنُک شوق اوس مےٚ گۄڈٕ پٮ۪ٹھ اِنسان اوبزٲرو کرُن تہٕ پتہٕ سُہ کیٛاہ چھُ محسوٗس کران کِتھ کٔنۍ چھُ محسوٗس کران مورالٹی کوسچن کرٕنۍ أسۍ کٕم غلط فٲصلہٕ چھِ نِوان کیٛازِ چھِ نِوان تِم چھا پٔزۍ پٲٹھۍ غلط تِم چھا صحیح کیٛاہ سرکمسٹانس تِم تھیمز اوسُس بہٕ گۄڈٕ پٮ۪ٹھ آزماوان in my writing so وہ quest پہلے سے تھا آپ میں تو آپ نے کچھ لائک کوئی بک وغیرہ یا کوئی anything you have written published or anything your own فکشن میں تو نہیں اچھا اور وہ بہت اچھا ایک فیصلہ تھا تِکیٛازِ سبق لوگ واریاہو اُستادو نِش یِم ٲسۍ وَنان کہِ یہِ نسا چھپاوکھ وٕنہِ کینٛہہ اچھا چھپاونہٕ سۭتۍ چھُنہٕ کانٛہہ رائٹر بنان کینٛہہ تو بہت ایسے لوگ تھے انفیکٹ آپ نے جموں اینڈ کشمیر فکشن رائٹرز گلڈ کا پہلے ذکر کیا تو میں وہاں ایک بہت ہی معمولی پیادہ تھا فاؤنڈنگ ممبر اس بڑے بڑے استاد جو کشمیر ریجن کے تھے ان لوگوں کی تربیت میں مجھے پتہ چلا کہ کتاب چھاپنے سے آپ مصنف نہیں بنتے آپ کتابوں کے وہ کہتے ہیں نا آپ لائک بُک ایسیملیشن تو بُک ریڈنگ چھِ اکھ ڈفرنٹ آسان پٔرسپیکٹِو تتنس ہیوٚچھ مےٚ کہِ تتھ خٲطرٕ چھپاونس پیٚیہِ مےٚ تھوڑا صبر کرُن وۄنۍ چھُس نہٕ تتھ لایق ٹوٹل کِہیٖنۍ کتھ زبٲنۍ منٛز لیوٚکھ تہٕ تمہِ زبٲنۍ ہُنٛد انتخاب کِتھ کٔنۍ کوٚر کیٛاہ سوٗنٛچِتھ کوٚر انگریز تہٕ اتھ منٛز چھُس نہٕ بہٕ فخر محسوٗس کران کینٛہہ یہِ چھُ اکھ افسوس تِکیٛازِ باقین شُرٮ۪ن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ یِم 90s منٛز ٲسۍ جو پیدا ہوئے تھے سری نگر شہر میں وہ ایک حادثے کا شکار ہوئے کہ ماں باپ کو یہ لگتا تھا اگر آپ انگریزی میں بات کریں گے تو ایک الیٹ سمبل تھا ایک سوشل سمبل تھا تو میں بھی اس حادثے کا شکار ہوا میں ہیوٚچھ نہٕ بچپنس منٛز کٲشُر تِتھ کٔنۍ یِتھ کٔنۍ مےٚ پزُن ہیٚچھِ ہا ٹو د پویِنٹ کہِ بہٕ اوسُس سونچان انگریزی یا اردو پٲٹھۍ مےٚ شرارت کھسان تہٕ بہٕ اوسُس انگریز لگاوان
بہٕ اوسُس اِموشنل گژھان مےٚ اوس آسان وَدُن پَدُن تہٕ بہٕ اوسُس اُردو منٛز راتھ لاگان اَمی ہیوٚک نہٕ مےٚ کٲشِر زبانہِ ہُنٛد سُہ پِک کٔرِتھ اِن ٹٔرمٕز آف رایٹِنٛگ کینٛہہ دیر فور انگلش ایز این ایکسیڈنٹ. مگر اس چیز کا آپ کو آج ایک افسوس ہے کہ آپ کشمیری سیکھ نہیں پائے, سمجھ نہیں پائے, آج آپ لکھ نہیں پا رہے کشمیری میں, اور یہ افسوس ہونا بھی نا اپنے آپ میں ایک بڑی بات ہے کہ ایٹ لیسٹ افسوس ہے. لیکن ہماری جنریشن آج وہاں پہنچ گئی کہ ایسا روز میں سو افسوس تھے کہ ایسا مشرف پانی مطلب مدر ٹنگ, تو اس چیز کا ایٹ لیسٹ آپ کو افسوس ہے, تو یہ بہت بڑی بات ہے. اب آپ کے مطلب اب آپ نے لکھا تو ہے لیکن وہ آپ کے پاس محفوظ ہے, وہ آگے کہیں کوئی اور نہیں بھی پڑھ پا رہا ہے کیونکہ آپ نے پبلش نہیں کیا ہے, اور ہمیں پورا پتا ہے کہ وہ بہت اچھا ہوگا, لیکن آپ ابھی رکھ رہے اپنے پاس, بہت اچھی بات ہے. وہ جو آپ فکشن کی بات کریں وہ کتاب کا میں جواب دے رہا تھا, کتاب کی ترتیب میں تھی. البتہ میں گریٹر کشمیر کے لیے فکشن کالمس لکھتا تھا اور وہ 2-4 سال تک وہ جو کہانیاں وہاں چھپی. انشاءاللہ جب کبھی ٹائم ملے گا مجھے زندگی میں تھوڑی فراغت ملے گی تمہیں تُلو بیٚیہِ کہانی تم شیروک تم کروک کمپائل, مطلب ایٹ انفارمل لیول چھِ تم پبلش گٔمژٕ. آن لائن جرنلز ورنلز چھِ تم نیشنل انٹرنیشنل چھِ تم آمژٕ تہٕ مگر کتابہِ ہٕنٛز صوٗرت چھنہٕ کینٛہہ. گوٚو نمبر 1. نمبر 2 وَنو تۄہہِ افسوسٕچ کتھ, اتھ سۭتۍ کرٕ بہٕ تھوڑا ایڈِشن. مےٚ چھُ یہِ فخر گژھان محسوس کہ 2 سال سے اب میں کشمیری پڑھ پاتا ہوں. میں کر تھوڑا محنت تتھ پہ تو ونس من تھوڑا گژھان اور یور ون تہ اتھ واریاہ جائن ہند ایکسنٹ گژھان میں تھوڑا مکس, تو البتہ پٔرِتھ چھُس بہٕ وۄنۍ ہٮ۪کان, ٹایم چھُم لگان. تہٕ تتھ منٛز تہِ میلۍ مےٚ واریاہ اصل ٹیچرس جنہوں نے میری رہبری کی. ہاں مطلب بڑا اصل ییٚمہِ ساتہٕ اکھ نوجوان یژھِ نا پزِ دِلہٕ کہ بہٕ ہیٚچھِ ہا یہِ چیٖز, یا یُس زن مادری زبان یُس زن مےٚ پنٕنۍ ییٚمہِ سۭتۍ اوپ ژوٚپ أکِس بچس یتھ کٔشیٖر یتھ منٛز چھُ گژھان قومس منٛز چھُ گژھان, یہِ زبان ییٚمہِ ساتہٕ سُہ کانٛہہ تہِ زبان ہیٚچھِ تتھ سۭتۍ سۭتۍ اگر یہِ زبان تہِ چھُ گۄناہ چھُنہٕ کینٛہہ. امہِ علاوٕ یُس زن سانٮ۪ن گۄنماتن ہُنٛد کلام أتھۍ منٛز چھُ سُہ چھُ آز تہِ سانٮ۪ن کاکچن پٮ۪ٹھ شلفن پٮ۪ٹھ تتھ چھِ گردٕ لیر کھٔژمٕژ ونان اسہِ پرِ نہٕ کانٛہہ. تتھ چھُ وجہ یہِ زِ سٲنۍ نوجوان یِم زن چھِ یا أسۍ ہٮ۪کو ؤنِتھ اسہِ پٮ۪ٹھ چھِ یہِ بٔڑ ذمہٕ دٲری عٲید سپدان. باقٕے زبان ہیٚچھنہٕ سۭتۍ سۭتۍ ہیٚچھو أسۍ پنٕنۍ مادری زبان تہِ. تِتھ کٔنۍ زن تۄہہِ ووٚنوٕ کہِ لٹرلی بہٕ ہٮ۪کہٕ یہِ ؤنِتھ کہِ یہِ چھُ تیُتھ اکھ قدم امہِ خٲطرٕ پزِ تۄہہِ سارنٕے ایپرِشیٹ کرُن, تِکیازِ کہِ تُہۍ چھِو تمام نوجوانن ہٕنٛدِ خٲطرٕ مشالے راہ یِم زن پتہٕ مٔشراوان چھِ ٹوٹل پنٕنۍ زبان کٲشِر زبان. خیر تاہم ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں گے چونکہ آپ نے بیرونی ممالک سفر کیا اور آپ کو اسکالرشپ سے نوازا گیا, بظاہر یہ آسان بات لگتی ہے, میں تو ایسے بول رہی ہوں کہ اسکالرشپ سے نوازا گیا, لیکن آج بھی کئی سارے نوجوان ڈیسپریٹ ہے, یہ سوچتے کہ ہمیں بھی وہ راستہ ملتا, ہم بھی اس راستے پہ چل کے شاید وہاں پہنچ سکے. کیا ہے وہ راستہ؟ کیا ہے وہ راستہ؟ مجھے لگتا ہے سب سے امپورٹنٹ یہ ہونا چاہیے, یہ ماننا کہ ہم کر سکتے ہیں. تیوٗتاہ طوٗفان چھُنہٕ کینٛہہ. تیوٗتاہ طوٗفان چھُنہٕ کینٛہہ. یہِ چھُ بٔلۍ اَسہِ نِتھ ذہنس منٛز سُہ آیڈیا. مےٚ چھُ باسان تھوڑا چھِ نالیج گیپ مےٚ باسان نا, نالیج گیپ چھِ واریاہ زیادٕ. اَسہِ چھِ یِوان یِم پرٛوڈکٹ سیل کرنہٕ تِتھ کٔنۍ انکلوٗڈِنگ ایجوکیشن انفارچُنیٹلی. أسۍ چھِ تِتھ کٔنۍ یِوان یِم سیل کرنہٕ کہِ نارمل نفر ہسا ہیٚکہِ نہٕ وٲتتھٕے. پتہٕ یِم واتان چھِ تِم چھِ افسوس تِم چھِ انگریز لاگان پتہٕ زیادے پہن. تہٕ یہِ چھُنہٕ پوٚز مگر کینٛہہ. مےٚ باسان آز چھُ گوٗگلُک زمانہٕ, آز چھُ انٹرنیٹُک زمانہٕ, آز چھُ لۄکٹٮ۪ن لۄکٹٮ۪ن شُرٮ۪ن پاے گوٗگل کیٛاہ گوٚو. اگر انسان کرِ نا سمپل اکھ گوٗگل کہِ مےٚ ہسا چھُ, اگر یِہوے سوال پرژھِ بہٕ کِتھ کٔنۍ گژھٕ, ہاو ول آی گو. آ بالکل بالکل, مطلب اتھ نیرن کم سے کم 150 طریقہٕ, اتھ نیرن کم سے کم 50 آپشنز. تہٕ آز أزکِس وقتس منٛز چھُ اکھ بڑٕ مہربٲنی یہِ انٹرنیٹٕچ کرٕ بہٕ بیٚیہِ سٹریس, تِکیازِ تیٖژاہ آپرچُنِٹیٖز چھِ دُنیاہس منٛز. the opportunities that actually wait for the candidates. مگر اگر نہٕ وۄنۍ کینڈِڈیٹ ژھانڈی سۄ opportunity تِم چھِ وۄنۍ ضایع تہِ گژھان. تہٕ تۄہہِ پرٛژھوٗ واریاہ بوٚڑ سوال, اَمیُک چھُس بہٕ مُختصرن آنسر دِوان, بیکاز آی انڈرسٹینڈ چھُ اکھ, یہِ چھُنہٕ اکھ ایجوکیشن کاونسلنگ پروگرام کینٛہہ. البتہ بہٕ کرٕ یِہے اکھ انسسٹ کہِ نمبر 1 یہِ چھُنہٕ اِن ایکسیسیبل کینٛہہ, چھُس بہٕ بار بار ونان ییٚتنس تہِ بہٕ کتھ کرٕ. تہٕ دوٚیِم چیٖز
गूगलस पे अगर सिंपल एंटर तु करियो ना सो छ अख तरीक बेयम कशर वश छ ऑलरेडी गमित वारिया छ गछान वारिया छ गमित मे अस खबर यतिस कालस ब मिसाल लंदन वोतुस मे स खबर यति छ लकट कशीर मे स पाई अमेरिका वोतुस मे स खबर यति छ लकट कशीर मो पानवन बनामुत हाथ नफर 50 नफर सो वारिया अगर एकस कूंजस मज हाथ कशर छ एकसी जाय तो तिमन हेक्यो ते आराम सान अख मैसेज सूजित। बिल्कुल सही बात है। और नौजवान दोस्त जो इस वक्त देख रहे हैं, हम ना एक कमर्शियल वक्फा ले लेंगे, लेकिन तब तक आप गूगल करें, जैसे ताहा ने कहा कि गूगल करें और देखें कि कहाँ आप अगर जाना चाहते हैं तो कहाँ जा सकते हैं, क्या अपॉर्चुनिटीज आपके लिए अवेलेबल है। हम जल्द हाजिर होते हैं। गटि मंज जन यी जुन गाश अस रूजिन पगहच आश अस रिश्तन बरहव गोड अस पखन कड़हव वाश। सेमटेक सीमेंट्स रिश्तन हिज मजबूत इमारत। Got it. सोचिए अगर असल जिंदगी में ऐसे हालात हो तो कितनी मुश्किलें होती हैं, लेकिन शुक्र है बैंकिंग के लिए नहीं। अगर आप 70 साल से ज्यादा के हो या माजूर हो तो बैंक आपको कुछ जरूरी बैंकिंग सहूलतें घर बैठे दे सकता है। आरबीआई कहता है जानकार बनिए, चौकन्ने रहिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अरे आदिल ने ये नया घर बनाने के लिए कौन सा वक्त चुना है? इतनी सर्दी में तो सीमेंट सेट ही नहीं होगा। मैं तो अपने बाबा के नक्श कदम पे चल रहा हूँ, गलत कैसे हो सकता हूँ? हमने अपना ये पुराना घर भी सर्दियों में ही बनवाया था, दिल से और खाइबर ओपीसी सीमेंट से। बस एक ही सीमेंट है जो सर्दियों में भी मजबूत पकड़ देती है। ओपीसी ग्रेड 53 वाला खाइबर सीमेंट, घर हो या डैम, बिल्डिंग या दुकान, सर्दियों में भी अपने सपने बनाओ दिल से। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK में आपका एक बार फिर से खैर मकदम है। हम आपने आज के प्रोग्राम में हमारे मेहमान ताहा मुगल से बात कर रहे हैं। ताहा, हमने आपसे बात तो की कि आप कैसे आर्किटेक्चर में आए, आपकी राइटिंग के बारे में, बट नाउ यू आर इनटू आर्किटेक्चर, यू आर इन रिसर्च एज वेल, और आप एज आर्किटेक्ट भी काम कर रहे हैं। आप कश्मीर में ही काम कर रहे हैं क्योंकि आपने कहा कि आप बाहर भी गए हैं, आप लंदन गए, अमेरिका गए, तो अभी आप क्या कश्मीर में ही काम कर रहे हैं? उसके बारे में हमें ज़रा बताएं। जी, आजकल मैं कश्मीर में ही काम कर रहा हूँ। मेरे आजकल 2 प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। एक तो आर्किटेक्चर से रिलेटेड प्रोजेक्ट है और उसके अलावा आजकल मैं ट्रांसलेशन में थोड़ा ज़्यादा टाइम बिता रहा हूँ। अच्छा। फॉर सम रीज़न मेरे विंटर्स ज़्यादा ट्रांसलेशन में ही बीते हैं कश्मीर के। क्योंकि आर्किटेक्चर का काम नॉर्मली तो साइडलाइन हो जाता है बिकॉज ऑफ विंटर्स, जो हार्श कंडीशंस होती हैं। तो आई यूजुअली डेडिकेट टाइम टू राइटिंग एंड ट्रांसलेशन इन विंटर्स। दिस इज अ ग्रेट थिंग कि हम अपने आप को बोलते हैं ना कि अब मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है, चलो अब मैं बेकार हूँ इस टाइम पे, लेकिन ये हम तक है। जैसे हमने अभी कहा कि हमारे पास इंटरनेट, हमारे पास बहुत ऑप्शंस अवेलेबल रहती है कि हम क्या करें। अब अगर आपका कोई ऐसा प्रोफेशन है जिसमें आपको लग रहा है कि 1 महीना 2 महीना शायद मैं काम नहीं कर सकूं, लेकिन आपको देखने अपने आप में क्या स्किल्स है, आप उनको यूज कर सकते हैं, जैसे कि आप इस टाइम पे ट्रांसलेशन कर रहे हैं। आर्किटेक्चर का मैं इसलिए पूछ रही थी क्योंकि रिलेटेड टू आर्किटेक्चर बहुत सवाल जहन में आते हैं कि आपने तो पढ़ाई की, आपको अपॉर्चुनिटी मिली, आपने उसको लिया। यूजुअली क्या होता है ना, लोगों को अपॉर्चुनिटी मिलती है बट वो अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकलना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि उन्हें बैठे बैठे ही सब कुछ मिल जाए। अब इन आर्किटेक्चर अगर हम बात करें एम्प्लॉयमेंट के हिसाब से, व्हाट इज द सिनेरियो ऑफ एम्प्लॉयमेंट इन आर्किटेक्चर? मुझे लगता है सबसे बड़ा फायदा ये है कि आप एक एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं आर्किटेक्चर में। अगर आपने फुल टाइम आर्किटेक्चर प्रैक्टिस करना है तो अगर आप अपना दिन के 8 घंटे काम कर रहे हैं और अगर आप वो सिर्फ और सिर्फ आर्किटेक्चर को डेडिकेट कर रहे हैं, या इंजीनियरिंग प्रोफेशन में सिविल इंजीनियरिंग स्टाफ, मुझे लगता है द गुड पार्ट अबाउट द प्रोफेशन इज कि यू कैन बिकम अ बिजनेसमैन। यू नो, आपको जॉब ढूंढने की जरूरत नहीं है। आपने ऐसी पढ़ाई नहीं की होती है कि आपको एक एम्प्लॉयर की जरूरत पड़े। आप पढ़ाई कंप्लीट करते हैं, आप एक लाइसेंस हासिल करते हैं, लाइसेंस के बाद आप घर बैठे आप अपना काम कर सकते हैं। तो मुझे लगता है एक एम्प्लॉयमेंट पर्सपेक्टिव से
یہ ایک اچھی چیز ہو سکتی ہے. ہاں پروفیشن میں چیلنجز بہت زیادہ ہیں. آرٹیفیشیل انٹیلیجنس آ رہی ہے, وہ دنیا کو کانکر کر رہی ہے. میں یہ تو نہیں جانتا کہ 5 سال بعد یا 10 سال بعد آرکیٹیکٹس کی ڈیمانڈ کتنی زیادہ ہوگی مارکیٹ میں, کیونکہ اے آئی ایک تھریٹ امپوز کر رہا ہے. بٹ لو کی میں مجھے لگتا ہے ایک امپلائمنٹ پرسپیکٹو سے آپ بڑے آرام سے اپنا ایک سیٹ اپ کھڑا کر سکتے ہیں. آپ 2-3 لوگوں کو ہائر کر سکتے ہیں. یو کین بی یور اون باس. بالکل, آپ نے اے آئی کی بات کی. مانا کہ اے آئی جو ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے, کہنے کو آ رہا ہے کہ وہ ورلڈ کو کانکر کرے گا, لیکن اے آئی بھی تو انسان ہی چلا رہا ہے. دیر ول آلویز بی اے ہیومن ٹچ ان ایوری فیلڈ. سو ہم ایسا نہیں کہہ سکتے کہ کوئی, کیونکہ لوگ مایوس ہو رہے کہ شاید ہمیں کل کو کچھ نہیں ملے گا, تو وہ مایوس نہیں ہونا ہے, کیونکہ دیر ول آلویز بی اے ہیومن ٹچ. وی ڈو ناٹ ہیو ٹو بی ڈس اپوائنٹڈ بائی دیٹ. ایک اور سوال میرے ذہن میں ہے کہ ابھی کیونکہ ہم ماڈرنائزیشن کی اور جا رہے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کسی کے گھر جائیں گے, وہاں کچھ ہم نیا کچھ دیکھیں گے انٹیریئر, سو وی آر لائک ہمیں بھی ایسا ہی چاہیے, یا کسی کا مکان دیکھتے ہیں تو ہمیں بھی ایسا ہی چاہیے. تو ہمارا جو کشمیر کا اپنا ٹریڈیشنل آرکیٹیکچر تھا, جو ہمارے یہاں کے مکانات جیسے ہوتے تھے, آج ویسا کہیں نہیں پایا جاتا ہے. سو لائک are you trying, یا آپ کو لگ رہا ہے کہ there are still people who are trying to preserve our Kashmiri architecture? Oh yes, a lot of them actually. Okay. In fact, versus in architecture, I have been groomed by an organization, Indian National Trust for Art and Cultural Heritage. Okay. Salim Beg sab lead Karan. Bilkul. So wahan pe bhi I got to work under experts in conservation architecture, Dr. Sameer Hamdani or others. I mean, there are a lot of people. Islamic University mein there's Mehran Qureshi jo wahan HOD hain. All of these people, by virtue of their research, by virtue of their practice, بہت کوشش کر رہے ہیں کہ اس ٹریڈیشنل آرکیٹیکچر کو ریوائیو کیا جائے, اور بہت زیادہ کام کیا ہے. جیسے بیگ صاحب نے بہت زیادہ کام کیا ہے تھرو ہز آرگنائزیشن, اور یہ سب انہی کے کلیگس ہیں, یا عمر فاروق ہیں, بریلینٹ ان دیئر ورک. اینڈ آئی اگری کہ ٹریڈیشنل آرکیٹیکچر نہیں بن رہا جتنا بننا چاہیے, لیکن مجھے لگتا ہے دھیرے دھیرے اویئرنیس آ رہی ہے. اینڈ ود آرگنائزیشنز اینڈ پیپل وی آر گیٹنگ مور اویئر دیٹ دیر از نو نیڈ آف برنگنگ ان فارین مٹیریلز دیٹ وی ڈونٹ نیڈ. ہمارے اس سیٹ کے بارے میں کیا خیال رکھتے ہیں؟ میں نہیں بات کروں گا. بات نہیں کریں گے. نہیں, I mean it's a reflective, it's definitely reflective of our traditional architecture, which in itself is a statement, you know. یہاں پہ ایک ایسا بھی سیٹ اپ ہو سکتا تھا جو کارپوریٹ ٹیکنیکل سیٹ اپ ہو, بٹ ایون یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں, the fact that you are trying to make a message, اچھا anyway, I mean it's done in tradition, so it's nice, it's sending out a clear message. Thank you so much, Taha. تاہا میرے ذہن میں سوال امڑ کے آیا جب نفیس آپ سے پوچھ رہی تھی اور آپ اس کا جواب دے رہے تھے آرکیٹیکچر کے حوالے سے. ہم دیکھتے ہیں ہمارے یہاں اس جدید دور میں جو انفراسٹرکچر کھڑا کیا جاتا ہے, میں تعلیمی اداروں کی بات کر رہی ہوں, تو کئی ساری باتوں کا خاص خیال رکھا جا رہا ہے, اور ہمارے یہاں جو نوجوان ہیں وہ پھر جب ان تعلیمی اداروں میں جاتے ہیں زیادہ فرق محسوس نہیں کرتے اور چاہتے ہیں کہ ہم باہر ہی جائیں پڑھنے کے لیے. آئی ڈونٹ نو, ایون ٹوڈے, آج بھی اس جدید دور میں بھی وہ چاہتے ہیں کہ باہر جائیں پڑھنے کے لیے, جیسے کہ آپ بیرونی ممالک گئے پڑھنے کے لیے. کیا ڈفرینس آپ محسوس کرتے ہیں بیسٹ اسٹوڈنٹ جو آپ نے وہاں خود دیکھا, جو شاید یہاں مسنگ ہے؟ بہت کچھ مسنگ ہے اقرا, بہت کچھ مسنگ ہے. بہت کچھ مسنگ ہے. کس اعتبار سے؟ مجھے سب سے پہلی چیز تو یہ لگتی ہے میں دیزم فی ونس مجھے مگر باسان کہ سانن انسٹیٹیوشنن مز یس ٹیچرس آسان واریاہ یا کنسیڈریبل نمبر آف ٹیچرس تم بیہوان آن دا تھرون آف نالج. اوکے. تم دے ہیو ایرسٹوکریٹک ٹینڈنسیز. آئی ایم ویری سوری. نہ یہ تو پانہٕ ؤنۍ تجربہ کوٚرمُت چھُ, تُہۍ چھِو وٕنکٮ۪نس پنُن پرسپشن ونان. یہاں پہ مجھے ایسے لگا کہ ٹیچر اور اسٹوڈنٹ میں بہت ہی ایک لینئر پیٹرن ہوتا ہے کہ ٹیچر آپ کو بول رہا ہے اور اسٹوڈنٹ کو فالو کرنا ہے یا ایکسیپٹ کرنا ہے یا اگری کرنا ہے. ڈس اگریمنٹ کا اسکوپ ہی نہیں ہے, کاؤنٹر آرگیومنٹ کا اسکوپ ہی نہیں ہے. ویس ونکس پی ایچ ڈی کران یہ مطلب لوکلی سری نگرس مز مجھے پائی کہ تمس پیو پی ایچ ڈی ٹاپک بینڈ کرن, پرپوزل بینڈ کرن. تۄہہِ چھِ خبر کیٛازِ
बिकॉज इंस्टीट्यूशन सेड कि हमारे एक्सपर्ट की एक्सपर्टिस इस चीज में है. अच्छा. ओके. तो अगर वो पीएचडी लेवल पे हो रहा है, अब उसमें कैंडिडेट की भी गलती है, नहीं करना चाहिए था. लेकिन अगर वो पीएचडी लेवल पे हो रहा है कि हमारे पास एक्सपर्ट है जिसकी एक्सपर्टिस ये है, देयरफॉर आप ये रिसर्च ऑप्ट करें, ये एक बहुत बड़ा रेड सिग्नल है हम सब के लिए. तो ये डिफरेंस मुझे बहुत ज़्यादा लगा यमसाद बिन अमर गोस. वहाँ पे लोगों का मुताला, रेफरेंस, देयर ओन नॉलेज बैंक इज सो वास्ट कि जिसने जो काम करना है वो आपको करेक्ट इंसान के साथ कनेक्ट करवा देंगे. ज़िमन गो में कानन यमसाद तुम सुना अमुक जिक्र करान तो वोनू कि साइंस तो आर्किटेक्चर अत मज नेबर रिसर्च करमच एक पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी में, क्या था वो साइंस का आपने इन बिटवीन जिक्र किया? साइंस और आर्किटेक्चर का आपने इन बिटवीन जिक्र किया था. इफ इट इज सो, साइंस और आर्किटेक्चर को मैंने आपस में तो खैर कनेक्ट नहीं किया बाहर की रिसर्च में. मुमकिन मैं वनस में गलती गमत, बट साइंस और आर्किटेक्चर का आपस में रिसर्च. आई यूज्ड टू बी इन साइंस व्हेन आई वाज ए चाइल्ड. तम साथ उस साइंस को थोड़ा बट शायद अस्तिलती. खैर ताहा हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे, चूँकि हमने पहले ही ये जिक्र किया था कि आपकी शख्सियत के कई पहलू है. इसमें आप मुसन्निफ भी है, शॉर्ट स्टोरी राइटर है और तर्जुमाकार भी है. आपको एक बहुत बड़ी किताब ट्रांसलेट करने का मौका मिला था बशीर बदलवाही की साहित्य अकादमी जो है, उस हवाले से बताइएगा हमारे नाज़रीन को. मेरा चूंकि थोड़ा हिस्ट्री के साथ थोड़ी सी दिलचस्पी थी, राइटिंग के साथ थोड़ी दिलचस्पी थी. यम साथ बह फाइनल ईयरस मज ओसुस इन माय यूनिवर्सिटी, तम साथ साहित्य अकादमी तम दीबा नज़ीर राइटर अख, शी ब्रॉट दिस प्रपोजल टू मी कि यह हसा किताब अख बड़ जखी में बासान 12-13 सफातन पे मुश्तमिल वारिया मोट. बशीर साहबन 10 वरी लग में तथ पे 10 वरियन हज कम छ. तो यमो कोर ये प्रपोज कि कर ये ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश, तो ट्रांसलेशन करान. तिमन उस बह राइजिंग कश्मीरस खतर ट्रांसलेशन ते करान बाय द वे. तो इट वाज एट दैट पॉइंट व्हेन आई रियली अग्रीड, अगेन इन इग्नोरेंस. I want to acknowledge that because तम साथ ऐसे में एक खबर के कि आत्म कूता इनपुट गets में, आत्म कूता एफर्ट gets में. तो मैं तो अहम सा वो तंबले उस लकुट मैं सा ये किताब, you know, ट्रांसलेशन किताब, चूंकि पन राइटिंग ऐसे के उसको थोड़ा सेफ स्पॉट एस्टैब्लिश मैंने खतर. I mean very candid. तो सो किताब तुझ तो तथ लेक पर जवरी लगभग रिसर्च करनस पे तौर गन कत करें, मटीरियल जमा वमा करूँ. एंड इन ऑल ऑफ दिस टाइम आई वाज वर्किंग ऑल्सो. 2 साल रिसर्च के बाद आई स्टार्टेड ट्रांसलेटिंग दैट, लेकिन पत 4 वरी बे. फिदा हसनैन जी अल्लाह ताला करन तम जन्नत अता, हिस्टोरियन. ही वाज द फर्स्ट पर्सन टू टेल मी कि सह कर तो मे हज गोनुक सफ़ ये ट्रांसलेट करित. तो मोटिव उसमें ये कि हफ्तस मज मैं अख पेज ट्रांसलेट कर बहा फिदा सबस. तो फिदा हसन सबस घर गोस बह ट्रांसलेशन हेत तो दोस्त अख मे सत दोपन आई विल सपोर्ट यू इन दिस. सो पूरा हफ्तस पे तथ अकिस पेजस ट्रांसलेशन सत बिहत सह बोस ताकीर. तो गोस बहरहाल फिदा सबन रेस्पॉन्स एक्चुअली एंकर्ड मी. ही सेड सह हसा हेकक ये स्टेप तुलित किए. बिफोर आई न्यू 6 वरी इज गमित. तो 6 साल के बाद वो किताब फिर छपी, और छपने से पहले ही इनफैक्ट उसको एक फेलोशिप ग्रांट भी मिला. उससे सपोर्ट किया. फिर हिंदुस्तान में घूमे, वो उन पे डिस्कशंस हुई. दारा शिकोह स्कॉलर्स फेलोशिप तौर पर तहत इसी साल वो इनफैक्ट अब पब्लिश हुई. दैट्स ग्रेट. खैर इस बार भी मेरे ख्याल से आप मसरूफ ही है किताब ट्रांसलेट करने में. जी. वो किताब क्या है? वो किताब है वी आर कलेक्टिंग कशर शॉर्ट स्टोरीज. ये सच आई हैव डेयर्ड टू वेंचर इनटू कश्मीरी लैंग्वेज हाथ कैच दैट वन हेड ऑन. कश्मीरी शॉर्ट स्टोरीज हम ले रहे हैं. वी आर ए टीम ऑफ लाइक 5 पीपल स्प्रेड अक्रॉस द वर्ल्ड, बट सारी कश्मीरी ऑलमोस्ट. तो यम कहानी क्लासिकल लिटरेचर
پیٹھ کنٹمپرری لٹریچرس تان فلحال ان دا پروسیس آف شارٹ لسٹنگ اس کے لگ وضاحت کہانی جمع گم دون ہتن من گۄڈٕ 50 سلیکٹ کریں پتہ تمن 50 کرو اس وار کر ترجم ان کٲشر لینگویج یہ انگریز لینگویج تو سو انو ان دا اس سے قبل کہ نفیسہ سوال کرے کیونکہ میں جانتی ہوں نفیسہ کے ذہن میں سوال ضرور ہے. اس سے پہلے ناظرین محترم ایک چھوٹا سا وقفہ. کشمیر ایک نام ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں, مہمان نوازی کے ذائقے میں, موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں, جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. ویلکم بیک ناظرین. تاہا سے ہم بات کر رہے ہیں. بات تو ہم ایک آرکیٹیکٹ سے کر رہے ہیں لیکن زیادہ ہم رائٹنگ کے بارے میں ہی آپ سے پوچھ رہے ہیں. آپ نے کہا کہ اس ٹائم پہ آپ کی ٹرانسلیشن چل رہی ہے ریلیٹڈ ٹو شارٹ سٹوریز, جو کہ کشمیری شارٹ سٹوریز ہے. کیا آپ نے خود سے کوئی شارٹ سٹوری لکھی ہے, چاہے پھر پبلش کی ہو نہ ہو, لکھی ہے, اور اگر لکھی ہے کس ٹاپک کے اراؤنڈ لکھی ہے اینڈ کیا رہا ہے ان کا موضوع؟ شارٹ سٹوریز لکھی ہیں, اٹمپٹ کی ہیں, جیسے میں نے پہلے بھی ذکر کیا. موضوع جنرلی آئی تھنک as I earlier suggested, I am very interested in exploring how a person feels and reacts in contestation of morality. Okay. You know, ہم ایک انسان کی اگر نفسیات کی بات کریں, اشوار یا کہ تم چیز کران ہم بہت چیزیں in terms of action وہ چیز کرتے ہیں جو مورل پرزم میں شاید آبجیکشنیبل ہو. تو بڑا آسان ہوتا ہے کسی ایک کرمنل کورٹ میں, بڑا آسان ہوتا ہے آپ ایویڈنس بیس پہ کسی کو آپ بلیم کر دیں کہ آپ صحیح ہیں, آپ غلط ہیں, آپ کو سزا ملے گی. لیکن میرا یہ ماننا ہے تھرو مائی شارٹ اسٹوریز, دا تھنگ دیٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو ایڈریس, کہ اف اے کرمنل ایون ڈز اے کرائم, آپ سزا دینے سے آپ کرمنل کو شاید آپ ایڈریس کر رہے ہیں, لیکن اس کے پیچھے جو کرائم کا روٹ تھا, اب میں کرائم ایک بڑا اسٹرانگ ورڈ ہے جو میں استعمال کر رہا ہوں, لیپسز, بہیویئرل لیپسز, حق تلفی چھ گژھان پان when we work. And how does this ordinary human being take really complicated decisions in executing his day-to-day life? اور اگر اس میں وہ غلطیاں ہو جاتی ہیں through the prism of emotions again, through the prism of trauma or suffering, what are the underlying roots? کہ وہ ایسی حرکت کرنے پہ مجبور ہوا ہی کیوں, اور بطور سوسائٹی کیا ہمیں ان انڈر لائنگ روٹس کو دیکھنے کی ضرورت ہے یا نہیں ہے. وہ ویسی والی کچھ تھیمز میں نے ابھی تک ایکسپلور کی ہیں, جس میں آپ کا کرائم پر سے آپ کی جیسے ایکسپلوریشنز ہوتی ہیں, فزیکل یا ایموشنل ایکسپلوریشنز ہوتی ہیں اڈولسنس میں, وہ چیز, یا آپ کا انوارنٹڈ اینگر ہوتا ہے تو مالس ماجک مثال بان ٹھاسان کلس یوتھ, ٹوٹلی انفارچونیٹلی. مگر اگین دا تھیمس کی ام کیا از کو یہ کیا از گو موٹیویٹ یم چیز کرنے خاطر, سو انڈر لائنگ روٹ کیا چھو, اس کرو امس روب دا بائی ورچو آف ریلیجن اور کلچر یا ادب کی ژٕ بیٚہہ سا لچ پٲٹھۍ, مگر سُہ نفر بیٚہہِ نہٕ لچ پٲٹھۍ. تِم تھیمز چھُس بہٕ ایکسپلور کران, سُہ بیٚہہِ نہٕ لچ پٲٹھۍ, بیکاز انڈر لائنگ ریزنز چھِ واریاہ زیادٕ. یہِ نفر چھُ فار ایگزامپل کانٛہہ تہِ ہیوٗمن چھُ 12 گٲنٛٹن منٛز أمِس چھُ یہِ أنٛدرٕ جمع گژھان, یوٗ نو, اینڈ nobody sees that کہ what is contributing to that. پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ ایکسپلور چھُ گژھان, کران چھُ بِہیویئرل لیپس, تمہِ سۭتۍ چھُ ڈیمیج گژھان. تِم ڈیمیجز کیٛاہ چھِ, کیٛازِ چھِ گژھان, those are the kind of themes that I have attempted to explore in my short stories until now. Wow, this is so fascinating. شبے باسان سۭتی انٹریکیٹ واریاہ زیادٕ, کیونکہ اتھ منٛز چھِ کہ ہیومن رائٹرز اوکُن گژھان کہ تِم چھِ کران ہائی لائٹ یِم زن سٲنِس سماجس منٛز کینٛہہ بُرٲیی آسان چھِ, مگر بُرٲیی ہُنٛد جڑ کیٛاہ واریاہ کم چھِ تتھ منٛز أسۍ وٕچھان کہ ہاتھ آزماتے ہیں. خیر تاہا ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں گے, آج کل کے اس موجودہ دور کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمارے پاس سوشل میڈیا ہے اور کئی سارے نوجوان آپ ہی کی طرح ہماری طرح آ جاتے ہیں اور کچھ نہ کچھ لکھ لیتے ہیں ذہن میں جو ہوتا ہے, اور 2-4 کمنٹس کیا پا لیے وہ سمجھتے ہیں کہ ہم ایک بہت بڑے رائٹر بن گئے, اس طرح کے خاکہ.
आप जम्मू कश्मीर फिक्शन राइटर्स गिल्ड के साथ भी मुंसलिक रहे, वहाँ उस्तादों की निगरानी में रहे, असातिज़ा की निगरानी में रहे, इसके अलावा कल्चरल अकेडमी के साथ भी मुंसलिक रहे, गोया कि विद द पैसेज ऑफ टाइम तुम गयु शेप तो क्या बासान अख जम्मू कश्मीर फिक्शन राइटर्स गिल्डुक रोल या कल्चरल अकेडमी हुंद रोल तमे अलाव सानिम अजिक नौजवान यम जन अमे आय सोचान मुझे बसान ये थोड़ा हमें इसको भी इंट्रिकेसी से देखना पड़ेगा. मैं बसान नंबर अख बुछुस न ऑनेस्टली स्पीकिंग बुछुस न कंप्लीटली अगेंस्ट द आइडिया ऑफ राइटिंग एंड अपलोडिंग ऑन सोशल मीडिया के तिकायसे अगेन ये बड़ डैमेज करा ये तुम वंडरफुली पुट करो कि हर कह बसान राइटर तु वीत मगर एट द सेम टाइम ये समझुन कि ये नफर अपलोड करान या अमिस बसान बह हसा लेखान यह वैलिडेशन सीक करान यह एक्नॉलेजमेंट सीक करान अमिस कुन सात वन अमिस कंसे वन बह हसा राइटर यीतिस कालस अमिस कह वन कि च हसा छुक राइटर अस हेको न अमिस नफरस यह एक्सपेक्ट कर कि यह आसे ऑलरेडी बुधा बनियोमुत अमिस आसे पाई बह हसा बॉर्न राइटर यू नो मिसाल बह वन पन्नी दलील कि यम सात बह नज़म हेत आसान पकान दूरदर्शन या रेडियो कश्मीर तम सात गोस बह वरी ब्रोट गोस बह अकेडमी मज एट समखे में सलीम सालिक साहब एडिटर उर्दू अमिस हसा वोन बह हसा लेखान दोपन क्या लेखान दोपन बह हावे पगह नज़म ठीक यू नो तो वैलिडेशन तम सात म्याने वक्त पकुन तो गुन अजकिस दौरस मज वैलिडेशन यह सोशल मीडिया अगर निम तन आइडेंटिटी क्राइसिस तीचा ज्यादा अमिस नफरस बास बह नसा छुस न राइटर देयर फोर बहुस न कहें अगर नी यह कहें सो बड़ डेंजरस स्पेस अमिस बिलीव कर कि बह हसा छुस कह यह फर्स्ट स्टेप तुम मोन गर्ज वन स्टेप वन हैज टू बी बह हसा छुस क्या रोजन अथ इल्यूजनस मज बह हसा छुस बड़ बार राइटर मे छन दिखती so long as अमिस आसे खबर कि वन हसा स्टेप 2 सो स्टेप 2 उस्तादन हज रहबरी सो स्टेप 2 पान पारुन सो स्टेप 2 यह वुचुन कि यह हसा बड़ वास्ट दुनिया राइटरन हुन एतना छुस न मुजरा कुनी सो स्टेप 2 मगर शुरू अमिस इल्यूजन करन कि हसा छुस राइटर यू नो तो मैन खतर मे बासान सह थोड़ा बहुत इम्पोर्टेंट ट्रैप तो वो बिल्कुल ठीक कि आजकल बह वरी कह वरी लकट लकट शुर किताब छापान पत फोटो वोटो खलान बने राइटर बेन सेल्फ पब्लिशिंग जमान गो तुम क्रिटिकल आई कहें गोड वन पब्लिशर रिजेक्ट करान छकान बड़ बड़ मैनुस्क्रिप्ट्स तुम बुथिस पे कि क्या बकवास वो क्रिटिकल आई थर्ड आई सो थर्ड आई गई सोशल मीडिया से टोटल खत्म फॉलोवर दोस्तन सोजान प्लीज लाइक माई पेज यह ट्रैप बट अवेयरनेस बकार तो एज मच एज दिस इज अ ट्रैप बहुत स्टिल वनान कि given the greater challenges that our society has मिसाल वारिया कथ गसान ड्रग मुसीबत बाकी मुसीबत इन मुसीबतों से बचने के लिए लेट्स एनकरेज आवर यूथ टू हैव एन आइडेंटिटी फोटोग्राफी में ज्यादा पहानी गोमुत नफर फोटो तुलान खालान तो बनो फोटोग्राफ लेट देम बिलीव इट इन स्टेप 1 मगर स्टेप 2 सन जिम्मेदारी उस्तादन उस्ताद के उस्तादन हज जिम्मेदारी यमन शुरन ग्रूम करन शुरन हज जिम्मेदारी यह समझुन कि दुनिया कूता वास्ट मे बे अपलोड करने से नसा बनूस ना राइटर क्या अगर ये हैंड इन हैंड पाकि मैं बासान इट शुड वर्क तो आपकी बातों से रिफ्लेक्ट बहुत कुछ हो रहा है और मेरे जहन में एक सवाल है जो शायद मैं पहले भी पूछना चाह रही थी. आपने अपनी लाइफ में अपने जो प्रोफेशन का खुद मतलब भले ही आपके टीचर ने आपको डायरेक्शन दिखाई लेकिन चूज किया, आपके पेरेंट्स का कैसा सपोर्ट रहा इन योर जर्नी? बिकॉज दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. एक बच्चा तभी कुछ कर पाता है जब उनको सपोर्ट हो, फिर चाहे लड़का हो या लड़की हो. हाउ वाज योर पेरेंट्स रोल? बहुत ही ज़्यादा, मतलब बहुत ही ज़्यादा इज़ एन अंडरस्टेटमेंट. माय फादर पास्ड अवे व्हेन आई वाज 4 years old. तो उसके बाद जो लाइक मदर ने पूरा टाइम शी ब्रॉट अस अप, तो रॉपे अथस के मिलान के इन कैश टोटल नहीं की ना अक्रॉस द एंटायर चाइल्डहुड. गसान क्या उस तम वक्त बह वनान 96-97 की बात मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ. उस पॉइंट ऑफ टाइम पे
स्टेशनरी वलिस रत पत 4,000 रुपये दिन सो क्या स्टेशनरी स्टेशनरी तम हंग मंगच मैगजीन्स हंग मंगच किताबन मज कुठ भरित तो मोज वन वन याद बे अलहमदुल्ला मोज थोड़ा परमस लिखमस मतलब शी इज अ ग्रेजुएट तो सो मे वन कि किताब को अपना फ्रेंड बनाओ सो थोड़ा वन एक्सट्रीम पहान तो किताब हेक टोटल ती फ्रेंड बनित क्या मगर शी वांटेड मी टू लर्न और पूरा टाइम पूरा बचपन उसी में गया दशन तो किताब खोबर तन किताब मे याद माजन तूता कांप रात बिहित तो बेन तन अक्सी जाए मोज शिंगित पे नंदर ठल ग 12 बज रच पे पान वर गंडान कि बिहति शंग 5 मिनटन बह थवे दरवाजस कुन नजर युथि ठक ग बेन धक् दिन वो मोज आई पे 5 मिनट ग किताब इत पे बह तमिस वन शंग 5 मिनट बह थवे नजर मतलब यूता बीम तो यूता किताबन अंद पे उस वजह से ही आपने बहुत कुछ सीखा भी अपनी जिंदगी में अगर उस टाइम पे एक्सट्रीम रहे उस ही वजह से यू लर्नड एवरीथिंग शिकायत लुकन हिज्म कर नौजवानों जिक्र पद पन्नी जिगर नौजवानों एक लाइन में अगर आपको मैसेज देनी होगी हमारे नौजवान दोस्तों को क्या होगी बहक मिनट जिंदगी नियामत बामरुन क्या कबीरन वोनमुत यह क्या कबीर साहब करान तमिस तो फेलियर बासान इन एवरीथिंग दैट ही डिड ही फाउंड अ स्ट्रेंज फेलियर इन इट अत मगर बामरुन क्या मे बासान वेदर यू आर परफेक्ट वेदर यू आर इम्परफेक्ट पकुन जीरा दका दिन बहुत अच्छा लगा आपसे मुलाकात करके आज के इस प्रोग्राम में आपकी जो इनसाइट्स है इस हवाले से जानने के लिए और अपने नाज़रीन तक पहुंचाने के थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस इन टुडेस सेशन थैंक्स अ लॉट और नाज़रीन मोहतरम आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया मैं माजरत ख्वाह हूं मैं जानती हूं इसका तो मैंने जिक्र पहले ही तमहीद में ही किया था कि गला खराब है और अंदाजा आपने खुद लगाया था गलती हुई हो तो माफ कीजिएगा आज के इस प्रोग्राम में इतना ही हमें उम्मीद है कि आज का प्रोग्राम आपको बहुत पसंद आया होगा मुझे और नफीसा को दे प्रोग्राम कंक्लूड करने की इजाजत मिलेंगे इंशाल्लाह जरूर कल सुबह फिर से 8 से लेकर 9 बजे तक गुड मॉर्निंग JNK।